अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाजरीन। इस हफ्ते के फ़िक्र नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। बाज़ इक़दामात ऐसे होते हैं जो हम करते हैं और बाज़ इक़दामात खुदरत के होते हैं। खुदरत के इक़दामात में या खुदरत की जो निज़ाम है उसमें दखल अंदाज़ी हम कर नहीं सकते, हमारी जुर्रत नहीं है, हमारी हिम्मत नहीं होती। लेकिन बाज़ इक़दामात ऐसे होते हैं जिन्हें अहमक खाना भी कहा जा सकता है और इसके बहुत ही भयानक नतीजे बरामद हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर देखेंगे तो हिंदुस्तान में नोटबंदी नाम की एक चीज़ जो कई साल पहले हुई थी, उसका एक तजुर्बा हुआ जिसकी वजह से कई लाखों लोग परेशान हो गए। उसके बाद बग़ैर कुछ किसी चीज़ के सोचे समझे के एक लॉकडाउन हुआ जिससे कई लोग अपने वतन को जाने के खातिर या बहरहाल दूसरे परेशानियों में इस तरह मुब्तला हुए कि सडनली कारखाने बंद हो गए, सब बंद हो गए, लोग परेशान हो गए। इंसानी गलती थी शायद, और जिससे कई लोग का बहुत बुरा हाल हो गया है। ये भी कहा जाता है कि लॉकडाउन की वजह से या कोविड आने के बाद से 5 लाख इंडस्ट्रीज़ जो अच्छे खासे तरीक़े से चलते थे, कई लाखों लोगों को शायद नौकरी भी इससे मिलती थी, वो बंद हो गए और उसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है कि कितने लोग इससे मुतासिर हुए हैं। कई लाखों लोगों का रोज़गार छिन गया। ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर की बात हो रही है जिनका लाखों लोगों का रोज़गार छिन गया। ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर जो हिंदुस्तान में है, ये एक पैरेलल इकोनॉमी है। ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर यकीनन कोई आदमी किसी नौकरी से लगा हुआ है तो वो ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में आता है, लेकिन जो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर है जिसकी कोई रिकॉर्ड दर्ज नहीं होता, वो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर होता है। अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर भी कहा जाता है कि अगर 50% लोग या 50% लोग ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं तो ये भी कहा जाता है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में भी 50% लोग काम करते हैं। अगर ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज सेक्टर की बात करेंगे तो 2008 में जो माशी बहरान पूरी दुनिया में बरपा हुआ था, उसमें हिंदुस्तान बचा रहा। शायद इसलिए उस वक्त के वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह जो माहिर माशियात हैं, उन्होंने हिंदुस्तान को या हिंदुस्तान की नैया कश्ती पार करा दी, इसीलिए शायद हिंदुस्तान बचा रहा। इसी की एक मिसाल राहुल गांधी ने एक इंटरव्यू में दिया था कि उन्होंने जब डॉक्टर मनमोहन सिंह से पूछा कि आप किस तरह हिंदुस्तान को बचा सके, इस पूरी दुनिया जब रिसेशन के लपेटे में आ गई थी, तो राहुल गांधी को डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा था कि मैंने ऑर्गेनाइज सेक्टर को अपनी जगह है, लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर को बहुत ही अच्छी तरीके से डील किया, शायद इसीलिए हिंदुस्तान ये माशी बहरान उबूर कर गया। मनमोहन सिंह के ज़माने में अगर देखेंगे तो पेट्रोल $140 फ़ी बैरल भी था, पेट्रोल का रेट उतना था। लेकिन अभी फ़िलवक़्त मोदी साहब के ज़माने में देखेंगे तो $28 फ़ी बैरल भी पेट्रोल गया है, और उस वक्त जब $140 बैरल था पेट्रोल, उस वक्त भी पेट्रोल की कीमत शायद 50-60 रुपए के करीब हुआ करती थी, लेकिन आज $84 हो गया है, और $84 के उसमें भी अगर देखेंगे तो 100 रुपये पेट्रोल की कीमत हो गई है। यही पेट्रोल अगर देखेंगे तो अब ये भी कहा जा रहा है कि फ़िलवक़्त चूँकि उत्तर प्रदेश का इलेक्शन है, तो उत्तर प्रदेश के इलेक्शन की वजह से अब बहुत सारी चीज़ें मरकज़ी हुकूमत कंट्रोल में रखकर या बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता क़दम बढ़ाते हुए काम कर रही है। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि जैसे ही उत्तर प्रदेश का इलेक्शन ख़त्म होगा, इंटरनेशनल प्राइसेस जो बैनुल अक़वामी सतह पे जो पेट्रोल की कीमत है वो $84 फ़ी बैरल से बढ़कर 100 के पार होने वाला है। अगर 100 के पार होता है तो उसमें 20% की बढ़ावट आने वाली है। जब 20% अगर पेट्रोल बढ़ जाएगा तो आज 100 रुपये का पेट्रोल 15 से 20 रुपये हिंदुस्तान में भी बढ़ जाएगा। शायद यूपी इलेक्शन तक देखेंगे कि किस तरह, इसलिए कि यूपी इलेक्शन में अभी बहुत सारे आवाज़ें चीख पुकार काफ़ी आ रही है कि अखिलेश की गवर्नमेंट आ जाएंगी या योगी की गवर्नमेंट फिर से दोबारा आ जाएगी। लेकिन अब सबसे बड़ा हथियार जो है बीजेपी, मरकज़ की बीजेपी के पास, वो ये है कि बजट अब आने वाला है 1 फरवरी को। बजट में किस तरह लोगों को फिर बेवकूफ़ बनाने की एक कोशिश होती है, ये देखना है, क्योंकि अब बजट के ऐलानात के बाद ही हो सकता है कि बहुत ज़्यादा
तब्दीली लाने की एक कोशिश हो रही है, जिससे कि योगी हुकूमत फिर से दोबारा यूपी में बरसरे इख्तदार आ जाएगी। इसलिए कि काफ़ी कोशिश हो गई है कि हिंदू मुसलमान दाढ़ी टोपी खाना बीफ ये चिकन बहरहाल हर एतबार से लोगों को उलझाने की कोशिश हुई है, लड़ाने की कोशिश हुई है। यकीनन हिंदुस्तान को आज फिल वक्त जिस तरह आप तोड़ के बांट के रखे हैं, उसमें आप इस मर्तबा कामयाब शायद नहीं हुए हैं, क्योंकि लोग आजकल पेट्रोल 100 रुपये और गैस 1000 रुपये को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। पूरी दुनिया में 16 करोड़ लोग गरीबी में मुब्तला हो गए हैं या गरीब की कैटेगरी में आ गए हैं। ये इंटरनेशनल लेवल के फिगर्स हैं, इंटरनेशनल फिगर्स की बात कर रहा हूँ मैं, इसलिए कि इस हफ्ते वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो इजलास हुआ था, हाँ वही इजलास है जिसमें टेलीप्रॉम्प्टर ना चलने की वजह से मोदी साहब परेशान हो गए थे और अपने कान में का आला निकाल के फेंक दिए थे। लेकिन इसमें यह बात कही गई है कि 16 करोड़ लोग परेशान हैं, गरीबी की सतह पे चले गए हैं। इसी इजलास में ये भी बात कही गई है कि रोज़ाना 21,000 लोग अपनी जान गंवा रहे हैं, या हर 4 सेकंड को एक आदमी अपनी जान खो दे रहा है। क्यों खो दे रहा है? या तो ये कहा जा रहा है कि पूरी दुनिया में हेल्थ सेक्टर की नाकामी की वजह से हो रहा है ये बात, या जो भूखमरी है उसकी वजह से हो रहा है, या फिर जो क्लाइमेटिक कंडीशन है या मौसमियात की जो हालात हैं, कहीं पे तूफ़ान आ जा रहा है, कहीं पे बारिश ज़्यादा हो जा रही है, कहीं पे खैत मारी आ जा रही है। इसमें ये कहा जा रहा है कि हर 4 सेकंड को एक आदमी एक्स्ट्रा, मतलब जो मौत की शरह है उससे हटकर ये एक इजाफा हुआ है कोविड के बाद से। ये भी बात आ रही है कि हिंदुस्तान में, अगर हिंदुस्तान की हम बात करेंगे, जो हिंदुस्तान की आबादी है उसमें 7% लोग बेरोज़गार हो गए हैं, और होलसेल प्राइस इंडेक्स हिंदुस्तान में 13.5% हो गया है। रुपए की कीमत भी अगर देखेंगे तो मौजूदा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, जो कभी चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, उस वक्त उन्होंने कहते थे कि मैं एक बार वज़ीर आज़म बन जाऊंगा तो डॉलर को 50 रुपये पे ला दूंगा। लेकिन आज डॉलर की कीमत 75 रुपये हो गई है, और ये कोई कम होने वाली नहीं है। गरीबी की बात अपनी जगह है, लेकिन ऐसे हालात में भी, कोविड के सिचुएशन में, लॉकडाउन के सिचुएशन में, या माशी बहरान के सिचुएशन में, ये भी कहा गया है कि सूट बूट के जो लोग हैं हिंदुस्तान में, उनकी दौलत में 9 गुना इजाफा हुआ है। हो सकता कि ये इसलिए भी होगा क्योंकि कॉरपोरेट टैक्स जो होता है, जो कंपनीज को लागू होता है, उसमें मोदी साहब 8% का डिस्काउंट दे दिए हैं। इसीलिए शायद ये बात हो रही है, जबकि हर आम आदमी 5% से लेके 18% तक जीएसटी अदा कर रहा है, चाहे वो दूध की खरीदी पे हो, या डबल रोटी की खरीदी पे हो, या चिप्स की खरीदी पे हो। बहरहाल जो भी चीज़ है वो अगर सुपरमार्केट को जाता है तो वो 5 से 18% का जीएसटी अदा कर रहा है। इसी असना अगर देखेंगे, 102 बिलियन लोग हिंदुस्तान में अरबपति खरबपति थे, वो आज बढ़कर 142 हो गए हैं। इन ऐसे हालात में ये भी कहा जाता है कि इन अरबपति खरबपति जो हिंदुस्तानी हैं, उनकी आमदनी तकरीबन हिंदुस्तान के 75 करोड़ लोगों की जो मजमूई आमदनी है, ये सिर्फ 142 लोगों के पास उतनी आमदनी आज जमा हो गई है। सूट बूट की सरकार क्यों ना कहा जाए, और अगर यही सूट बूट के लोगों की आमदनी पैसों के एतबार से अगर देखेंगे तो इनकी आमदनी जो 23 लाख करोड़ थी 2019 में, वो अब ऐसे हालात में जो बढ़ चुकी है, बढ़कर 53 लाख करोड़ हो गई है। मुल्क में 5 करोड़ लोग आज भी बेरोजगार है, बेयार बेमददगार, बहरहाल ऐसे हो के परेशान हैं कि उनको कोई दूसरी चीज़ समझ में नहीं आ रही है। लेकिन लोगों की आमदनी 9 गुना बढ़ते चली जा रही है, और हुकूमत क्या कर रही है इसके ऊपर हर कोई परेशान है। लेकिन बहरहाल हिंदुस्तान में हुकूमत, चाहे वो मरकज़ी हुकूमत हो या रियासत की हुकूमत हो, इलेक्शन जीतना और अपनी गद्दी पे बैठे रहने को, ये बात को मुसल्लमा तौर पे मानते हैं, और हर एतबार से हिंदू मुसलमान को लड़ाने की काफ़ी कोशिश हो रही है, यूपी इलेक्शन में ख़ास तौर पे अगर देखेंगे। लेकिन ऐसा लग रहा है कि अब अवाम हिंदू मुसलमान को बाजू रख कर पेट्रोल गैस की जो परेशानी है
یا روزمرہ کی جو پریشانی ہے اس کو لے کر پریشان ہیں، اور شاید اس مرتبہ ایسا ایک موقع ہے اتر پردیش کے مسلمانوں کے پاس، یا اتر پردیش کے ہر ایک کے پاس، مسلمان ہو یا ہندو ہو، دلت ہو، پچھڑا ہو، جو بھی ہو، ان کے پاس ایک ایسا موقع ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں طریقے سے بی جے پی حکومت کو ایک جھٹکا دے سکتے ہیں۔ اس بار اگر یہ موقع گیا تو پھر 2024 میں کس طرح کس کروٹ جائے گا ہندوستان، اس کا اندازہ لگانا بہت آسان ہو جائے گا، اس لیے کہ پوری ہندوستان میں آج کل جو بات چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہندوستان مسلمانوں کے لیے سیف جگہ ہے یا نہیں ہے۔ انٹرنیشنل امریکہ کے بھی جو بڑے دانشور ہیں وہ لوگ بھی یہ بتائے ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ جس طرح جو قتل و غارت گری یا ایک قسم سے جو مارے جا سکتے ہیں مسلمان، عام طور پہ جو گلے کاٹنے کی جو بات ہوئی تھی دھرم سنسد میں، اس طرح کے حالات آج ہندوستان میں پائے جاتے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح کس کروٹ ہندوستان اتر پردیش کے الیکشن کے پاس جائے گا، اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ سوشل انجینئرنگ، اگرچہ کہ 1988 میں وی پی سنگھ نے منڈل کمیشن، اس میں یہ ہوا تھا کہ ریزرویشن کو لے کر یا ریزرویشن کو فوکل پوائنٹ بنا کے وی پی سنگھ نے ایک قسم سے پورے لوگوں میں اتنا اویئرنیس کریٹ کیا تھا کہ لوگ اس میں الجھے ہوئے تھے، لیکن بی جے پی یہ کہنے لگی کہ منڈل کو چھوڑ کر اب لوگ کمنڈل کے طرف آ گئے ہیں یا ہندوتوا کے طرف آ گئے ہیں۔ سبھی کو ہندو بتا کر بی جے پی آہستہ آہستہ ایس سی اور ایس ٹی بی سی کے جو ریزرویشن کے فوائد ہیں اس کو کم کرتے چلے جا رہی ہے۔ لیکن سوشل انجینئرنگ جسے بی جے پی کرتی ہے تو سوشل انجینئرنگ ہے، اگر کوئی دوسرا کرتا ہے تو پھر وہ ذات پات کے نام پہ بانٹنے کی بات ہوتی ہے۔ لیکن فی الوقت اتر پردیش میں ایک ایسا لگ رہا ہے کہ اکھلیش کی طرف سے جو بی سیوں کو یونائٹ کرنے کی یا او بی سیز کو یونائٹ کرنے کی بات ہو رہی ہے، اس سے کافی حد تک بی جے پی پریشان ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اتر پردیش میں ویسٹرن اتر پردیش میں خاص طور پہ اینٹی بی جے پی کی لہر ہے وہاں پہ، تو شاید وہاں پہ بی جے پی کا صفایا ہو جائے گا۔ لیکن جہاں تک بندیل کھنڈ کا معاملہ ہے، بندیل کھنڈ کے معاملے میں لوگوں کو ایک قسم سے پریشانی ہے، کیونکہ وہاں پہ بی ایس پی جو بہت بڑی پلیئر ہوتی تھی وہ فی الوقت ختم ہو گئی۔ تو جو بی ایس پی کے ووٹ تھے وہ کہاں پر جائیں گے؟ کانگریس میں جائیں گے، ایس پی کو جائیں گے، یا بی جے پی کو جائیں گے؟ یہ کدھر جائیں گے وہ دیکھنا ضروری ہے۔ بہرحال اتر پردیش کے الیکشن میں اگر سائیکل جیتتی ہے تو سائیکل کو چلانے میں ویسے بھی پیٹرول کی ضرورت نہیں پڑتی، سائیکل جیت جاتی ہے تو پھر پیٹرول کی قیمت سے کسی کو کوئی سروکار نہیں رہے گا۔ لیکن اگر وہاں پہ بی جے پی حکومت آتی ہے تو پھر آپ یہ اندازہ لگا لیجئے کہ پیٹرول اور 15 سے 20 روپے بڑھنے والا ہے، ہر عام آدمی اس سے پریشان ہو جائے گا۔ بی جے پی کے پاس یہ تھا کہ بی جے پی یہ سوچ کے بیٹھی تھی کہ ہمارے پوری سینٹرل کیبنٹ کے منسٹر جو ہیں، جس طرح وہ حیدرآباد میں بھی آئے تھے، اسی طرح اتر پردیش میں ہم ہر ضلع میں ہیلی کاپٹر سے ایک آدمی کو اتاریں گے، وہ اپنے تقاریر کرے گا اور اپنے طرف ووٹوں کو کھینچ لے گا۔ سب سے بڑھ کر مودی کی زبان پر بہت زیادہ سب کو بھروسہ تھا، لیکن کووڈ آنے کے بعد سے چونکہ ورچوئل ریلیز ہو گئے ہیں یا ورچوئل میٹنگز ہو گئے ہیں، اس سے پورا پریشان ہو گئے ہیں۔ اور کوئی او بی سی لیڈر کو ٹھاکر یوگی آدتیہ ناتھ ابھرنے نہیں دیے، اگرچہ کہ کیشو پرساد موریہ ان کے پاس ڈپٹی سی ایم رہے ہیں، وہ بھی او بی سی سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن انہیں صرف ربر سٹیمپ بنا کے رکھ دیا گیا ہے۔ 5 سال سے وہ ربر سٹیمپ کا کام کر رہے ہیں۔ لیکن آج او بی سی جو پورے چھوڑ کر سماج وادی پارٹی کے طرف چلے گئے ہیں، اس سے کافی حد تک بی جے پی پریشان ہے، اور نئے کچھ نہ کچھ ایک کوشش کرنے میں بی جے پی لگی ہوئی ہے۔ فارمرز کے جہاں تک کسان کی بات ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ پورے ہندوستان میں 42% لوگ کسان او بی سی ہیں، لیکن اتر پردیش کے حد تک 50% سے زیادہ او بی سی کے طبقے کے لوگ کسان ہیں وہاں پہ۔ اور ایک چیز جو بی جے پی کے خلاف اتر پردیش میں ہو رہی ہے، وہ کاسٹ سینسس ہونے والے تھے جسے بی جے پی نے روک لگائی تھی، تو اس سے ہو سکتا ہے کہ وہ بھی ایک کہیں نہ کہیں بی جے پی کے لیے نقصان دہ فیکٹر ہے، اور اس کا اگر بھرپور فائدہ اکھلیش اٹھاتے ہیں تو اکھلیش کی حکومت آنا طے ہے۔ لیکن سٹے بازوں کی طرف سے جو رپورٹ آ رہی ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ بی جے پی کی حکومت پھر سے اتر پردیش میں آ سکتی ہے۔ کس طرح ریزرویشن کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے؟ اگر انتخابی ریزرویشن کو اگر ہم دیکھیں گے
تو 2017 میں 84 سیٹس پورے 402 اسمبلی سیگمنٹس میں 84 سیٹس ریزرو تھے. 5 سال پہلے 2012 میں یہ 85 سیٹس تھے، بلکہ 2007 میں اگر دیکھیں گے تو یہ تقریباً 90 سیٹ تھے جو ریزروڈ کیٹیگری میں تھے. تو 6 سیٹوں کا نقصان بی جے پی کی وجہ سے ایس سی طبقے کو ہوا ہے. اتر پردیش میں اگر ریزرویشن کی بات سے جائیں گے تو 80% تقریباً 21% شیڈول کاسٹ کی آبادی وہاں پہ اتر پردیش میں ہے. اس میں سب سے بڑے جو لوگ ہیں وہ بڑے طبقے مایاوتی کو دینے والے تھے، لیکن مایاوتی کے جو جاٹف طبقے سے مایاوتی کا تعلق ہے تو ان لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، اور جو ٹریڈیشنل مایاوتی کو ووٹ یا بہوجن سماج پارٹی کو ووٹ دیتے تھے. لیکن اس مرتبہ بہوجن سماج پارٹی کی انتخابات میں کمزور مظاہرے کی وجہ سے یا ان کی جو مہم ہے وہ دکھائی نہیں دے رہی، اس کی وجہ سے ایسا لگ رہا ہے کہ اس کا فائدہ شاید بی جے پی اٹھانا چاہ رہی ہے. بی جے پی نے ابھی اپنی جو لسٹ جاری کی ہے اس میں 107 ناموں کا اعلان ہوا ہے، جس میں 19 ایس سی طبقے کے لوگ ہیں، اور اس میں سے بھی 13 لوگ ایسے ہیں جو مایاوتی کی ذات کے یا مایاوتی کی برادری کے لوگ ہیں وہاں پہ موجود ہیں. تو ہر اعتبار سے ذات پات کے نام کو لے کر بی جے پی کوشش کر رہی ہے کہ وہ کس طرح الیکشن میں اپنی جیت کو یقینی بنائیں. اب وہاں دیکھنا یہ ہے کہ اگر ووٹ ایک جگہ اگر جمع ہوتے ہیں، او بی سی ووٹ جمع ہوتے ہیں، اس لیے کہ کیشو پرساد موریہ کے پورا خاندان جو ہے وہ آر ایس ایس سے لنکڈ ہے، اسی لیے وہ ابھی یوگی کے ساتھ ہی ہیں. ان سے ہٹ کر اگر دیکھیں گے تو جو پورے او بی سیز ہیں وہ بٹ کے بلکہ ایک جٹ ہو کر اکھلیش یادو کے ساتھ آ گئے ہیں. اکھلیش یادو کی پارٹی کو یہ کہا جاتا ہے کہ ملائم سنگھ یادو جب چیف منسٹر تھے تو ملائم یادو یا ملائم سنگھ یادو کو ایم وائی کے نام سے مسلم اور یادو ڈومینیٹڈ پارٹی کہا جاتا تھا، سماجوادی پارٹی کو. اس مرتبہ اگر مسلم ووٹ ایک جگہ جاتے ہیں اور او بی سی ووٹ ایک جگہ آتے ہیں تو شاید ہو سکتا ہے کہ ان کی گورنمنٹ ہمارے سامنے آئندہ 1-2 مہینے کے بعد اکھلیش کی گورنمنٹ ہمارے سامنے آ سکتی ہے، اور پوری ہندوستان کی جو پالیٹکس ہے اس کو ایک نیا رخ، نئے موڑ پہ لا کے چھوڑ سکتی ہے. آگے دیکھیں گے کہ اور کس طرح یہ بات آتی ہے. میں اس ہفتے کے فکر و نظر میں یہی بات کر کر اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. میں اپنی بات پہ کوئی زیادہ بات نہیں کیا ہوں، اس لیے کہ یہ حساس مسئلہ ہے جو اتر پردیش میں فی الوقت چلتا آ رہا ہے، اور جس طریقے سے مسلمانوں کی جان اور مال کو نقصان پہنچانے کی جو سازشیں ہو رہی ہیں ان سب کو لے کر اتر پردیش کے حد تک اگر اپنی بات کو رکھنا چاہ رہا تھا میں اس پروگرام میں. آئندہ ہفتے انشاءاللہ تعالی تازہ جو بھی خبریں ہیں اس کو لے کر بھی اپنی بات جو ہوتی ہے خاص طور پہ مسلمانوں سے ریلیٹڈ اس کو بھی آگے کے پروگرام میں رکھوں گا. اس بات کے پروگرام کو میں یہیں پہ ختم کرتا ہوں. آئندہ ہفتے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. شکریہ، خدا حافظ.